जामिन ने जब गन हुरैन के हाथ में पकड़ाई तो वो फटी हुई आंखों से उसे देखने लगी। हुरैन और नहीं रहा जाता तुम्हारे बगैर। मार दो यार मुझे, सजा दो मुझे। जो शख्स जुल्म करता है ना, उसकी मौत आसान नहीं होनी चाहिए। ये इन हाथों से मारता था ना मैं तुम्हें। ऐसा करो, इन हाथों को नकारा बना दो, सजा दो यार मुझे। जामिन ने अपने हाथों को हुरैन के सामने करते हुए कहा, लेकिन अगले ही पल हुरैन ने गन वापस जामिन को दे दी। अब ये तरीके आजमाएंगे आप? क्यों जामिन, हर बार एक औरत ही क्यों माफ करे? वो लहजे में दर्द लिए बोले। हुरैन, मैं तुमसे अकेले में बात करना चाहता हूँ। जामिन उसकी हर बात को नज़रअंदाज करके उसकी आंखों में देखता हुआ बोला, हम सबके सामने बात कर सकते हैं। हुरैन ने भी तेज आवाज में कहा। लेकिन अगले ही पल जामिन उसका हाथ पकड़ के उसे सामने वाले कमरे में ले गया था, जहाँ से कुछ देर पहले हुरैन बाहर आई थी। कमरे का दरवाज़ा बंद करके वो मुड़ा था, जबकि हुरैन इसकी हर हरकत पर हैरत ज़दा खड़ी थी। कैसे वो धड़ल्ले से सब कर रहा था। हुरैन, प्लीज़ यार, सजा दो, क्योंकि मैं इसी काबिल हूँ। जामिन गन इसकी जानिब करता हुआ बोला। फिर बेल्ट उतार कर उसने हुरैन के हाथों में पकड़े, जबकि हुरैन अब हैरत से उसे देख रही थी। मार दो हुरैन, बिल्कुल रहम न करना मुझ पे। जामिन, हुरैन ने बेयकीनी से उसे पुकारा। नहीं हुरैन, बस सजा दो मुझे। अच्छा रुको, ये लो। अब उसने अपनी जेब में से एक लेटर निकाला और हुरैन के दूसरे हाथ में थमा दिया। अब हुरैन के एक हाथ में बेल्ट थी और दूसरे हाथ में लेटर। वो कभी अपने हाथों में मौजूद दोनों चीज़ों को देखती और कभी जामिन को हैरत से देखती थी। मुझे पता है बेल्ट से तुम नहीं मार सकोगी, क्योंकि तुम बहुत नरम दिल हो। लेकिन ये लाइटर है ना, इससे वैसे ही जलाओ मुझे जैसे मैंने तुम्हें अजियत दी थी। देखो हुरैन, बिल्कुल रहम नहीं करना मुझ पे। अपना दिल थोड़ा सख्त करो और मुझे सजा दो, क्योंकि तुम सही कह रही हो। औरत ही क्यों माफ़ करे हर बार। पता है, औरत नहीं हर जुल्म सह सह कर मुझ जैसे जालिम मर्दों को ढील दे रखी है। लेकिन अब नहीं, मैं एक पुलिस वाला हूँ हुरैन, कानून का रखवाला। और पुलिस वाले को अपने मामले में भी असूल पसंद होना चाहिए। तुम्हें पता है, अगर मेरे सामने कोई ऐसा मर्द आता तो मुझसे दर्दनाक सजा देता। चूंकि आज मैं खुद मुजरिम हूँ तो मेरी सजा बनती है। तुम जैसे चाहो मुझे सजा दो, चाहो तो जान से मार दो। रिवॉल्वर, बेल्ट और ये लाइटर। जामिन ने जैसे उसे ऑप्शन दिए कि वो जिसे चाहे उसे सजा दे। हुरैन ने बेल्ट और लाइटर दूर फेंके और आगे बढ़कर जामिन का गिरेबान पकड़ लिया और तेज आवाज में बोलने लगी। आज भी हुक्म चला रहे हैं मुझ पे? हाँ जामिन शाह, किसी का एहसास है आपको? कितनी आसानी से ये सब बोल रही हैं। बड़ी मामा का क्या? हाँ, अगर आपको कुछ हो गया तो? और अर्श, जानते भी हैं आप अर्श के लिए आप क्या हैं? कितना याद करता था वो आपको। लेकिन नहीं, आपको किसी का एहसास होता। लेकिन नहीं, आपको किसी का एहसास होता। आपको किसी की परवाह नहीं है। और तुम्हारे लिए तो मैं अहम नहीं हूं ना। फिर क्यों सजा नहीं दे रही मुझे? वो भी जामिन शाह था, मतलब की बात पर फौरन आ गया। क्योंकि नहीं देख सकती आपको तकलीफ में। हनूज उसका गिरेबान पकड़े हुए वो चिल्लाई थी। क्यों नहीं देख सकती तकलीफ में? फौरन सवाल आया था। क्योंकि दर्द होगा। किसे दर्द होगा? मुझे। बेख्तियार उसके मुंह से निकला था। मुझे, मुझे दर्द होगा। रोते हुए, चीखते हुए वो फिर बोली। क्यों दर्द होगा तुम्हें? वो जाने क्या सुनना चाहता था। क्योंकि, हाँ बोलो ना। नजरें, क्योंकि इस बार उसने नजरें झुकाई थी और गिरेबान से गिरफ्त थोड़ी ढीली हुई थी। तकलीफ मुझे होगी तो दर्द तुम्हें क्यों होगा हुरैन? वो फिर सवाल कर गया। क्योंकि, इतना बोल के वो फिर चुप हो गई, जबकि जामिन के गिरेबान पर रखे हुए हाथ उसने हटा लिए और जामिन से दूर होना चाहा। लेकिन अब जामिन ने उसका अपना चेहरा अपने हाथों में भर लिया। हुरैन, आई लव यू। हुरैन के चेहरे के करीब अपने चेहरे को ले जाकर वो बेहद मोहब्बत से बोला। मैं माफ़ नहीं करूँगी आपको। जामिन के सहारे मोहब्बत को किसी खाते में ना लाते हुए वो कमज़ोर से अंदाज में बोली। तो सजा दो मुझे। उसका चेहरा थामे वो बोला। पता है कितना दर्द दिया है आपने मुझे? जान, सजा भी तो कबूल कर रहा हूँ ना। मुझे दर्द होता था जामिन, बहुत दर्द। वो फिर बोली। जामिन तड़प उठा। सजा का हकदार हूँ मैं फिर। वो हर जुर्म कबूल करता हुआ गोया हुआ। मेरे हाथ भी जलाए थे आपने। आज शिकायत जालिम से ही कर गई वो। जान, कुछ नहीं भूला मैं। ये लाइटर है ना, उसी तरह जला डालो मेरे हाथ भी, जैसे मैंने तुम्हें अजियत दी थी। वो हनूज उसकी आंखों में देख रहा था, जहाँ सिर्फ शिकवे थे। हाँ, लेकिन नफरत ना थी। यही बात तो उसे उम्मीद दे रही थी। आपने मुझे बेल्ट से बहुत जोर से मारा था। बहुत दर्द हुआ था मुझे। एक और जुल्म उसने याद करवाया। मेरी जान, मैं भूला नहीं हूँ। ये बेल्ट है ना, वैसे ही मारो मुझे। आपने मेरे बाल भी काटे थे। वो बेहद मासूमियत से गोया हो। जान, सीजर लो और मेरे बाल काट दो। तुमसे ज़्यादा प्यारे नहीं हैं ये। हुरैन की मासूमियत पर उसे बेहद प्यार आया था। मैं फिर भी माफ़ नहीं करूँगी। हुरैन ने उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा। मैं ज़िंदगी भर माफ़ी मांगने को तैयार हूँ।
میں پھر بھی معاف نہیں کروں گی۔ میری حورین کا دل بہت نرم ہے، وہ کر دے گی معاف، بلکہ تم معاف کر چکی ہو۔ وہ اس قدر یقین سے بولا تھا، حورین اسے دیکھتی رہ گئی۔ پتہ ہے کتنا برا کیا تھا آپ نے میرے ساتھ، کتنا درد دیا مجھے۔ وہ شاید آج ہر حساب برابر کرنا چاہتی تھی۔ یہ ضامن کا اسے یہ روپ اچھا لگ رہا تھا۔ ہر دکھ کا مطابقہ بھی تو کرنا چاہ رہا ہوں۔ اس کی آنکھوں میں حورین نے صرف محبت اور بے پناہ محبت دیکھی تھی، اور کوئی شکوہ۔ جب وہ چند لمحے نہ بولی، صرف اسے تکتی رہی، تو پھر ضامن نے سوال کیا، آپ بہت بول رہے ہیں۔ I hate you ضامن شاہ، I hate you۔ وہ بہت زور سے ضامن کے گلے لگی تھی۔ وہ کڑا اٹھا، لیکن ابھی اسے صرف حورین کی پرواہ تھی، جو اس کے گلے لگ کر بہت شدت سے رو رہی تھی، بالکل معصوم بچوں کی طرح۔ ضامن نے بھی بازو اس کے گرد حائل کر لیے۔ میں کبھی معاف نہیں کروں گی، ہر بار اپنی مرضی کرتے ہیں آپ۔ I hate you ضامن شاہ۔ ضامن کے گلے لگی، وہ روتے ہوئے بولی، I love you حورین۔ بے حد محبت سے کہا گیا، جبکہ اس کے سینے سے لگی حورین نے اپنی آنکھیں بند کر لی۔ بولو نا یار، کوئی تو جواب دو۔ ضامن نے اس کی بند آنکھوں کو دیکھا تو بولا، وہ اس کے الفاظ اس کے منہ سے نکلنے سے انکاری تھے۔ ہاں جان من، بولو۔ ضامن، ہمیں باہر چلنا چاہیے، چلیں باہر، مجھے باہر جانا ہے۔ حورین اس سے دور ہوتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، حورین یار، دیٹس ناٹ فیئر، بجائے I love you too بولنے کے تم یہ کیا بول رہی ہو؟ ضامن، باہر چلیں۔ حورین کی بات بدلنے پر ضامن جی بھر کے بدمزہ ہوا تھا، اور آخر میں حورین کی نقل اتارتا ہوا بولا۔ ضامن کی بات پر ایک مکہ بنا کر حورین نے اس کے سینے پر رسید کیا، اور ضامن درد سے تلملا اٹھا۔ سوری ضامن، ہاسپٹل چلیں پلیز، بہت خون نکل چکا ہے پہلے ہی۔ وہ شرمندہ ہوتی ہوئی گویا ہوئی، جبکہ ضامن نے اسے پھر سے اپنے احضار میں لیا تھا۔ چھوڑو یار، کون پاگل یہ لمحے مس کرنا چاہے گا، جب اتنی پیاری بیوی اس کے پاس ہو، اتنے قریب ہو۔ حورین کی کمر پر اپنی گرفت مضبوط کرتے ہوئے اس کے چہرے پر جھکا تھا۔ میں نے معاف نہیں کیا آپ کو، اور آپ فلرٹ کر رہی ہیں میرے ساتھ؟ وہ آنکھوں میں شرارت لیے بولی تھی، ضامن کو دور کرنے کی جدوجہد کر رہی تھی۔ یار فلرٹ نہیں ہے، یہ پیار ہے۔ اور کیا کہہ رہی ہو؟ ہاں، معاف نہیں کیا؟ اچھا تو جان، پھر کیسے معافی ملے گی مجھ غریب کو؟ ضامن نے چہرے پہ معصومیت لائے ہوا پوچھا، ایک شرط پہ۔ حورین کی آنکھوں میں شرارت تھی، جو ضامن بھی دیکھ چکا تھا۔ ایک اطمینان ہوا تھا اسے حورین کو خوش دیکھ کے۔ ڈارلنگ، شرط ورط نہیں، تم بس حکم کرو۔ ضامن شاہ کے لیے حورین کا ہر حکم سر آنکھوں پر۔ محبت سے چور لہجے میں کہا گیا۔ مقابل نے اپنی آنکھیں جھکا دیں۔ چلیں ہاسپٹل جلدی، بہت خون بہہ گیا ہے۔ وہ نظریں جھکا کر ہی بولی تھی، اوکے میری جان۔ اس کے ماتھے پہ اپنی محبت کی مہر ثبت کرتے ہوئے وہ گویا ہوا، حورین، میں نے قدر نہیں کی تھی تمہاری، پھر بھی ایک اور موقع دے دیا تم نے مجھے، تھینک یو سو مچ یار۔ ضامن ندامت سے بولا، ضامن پلیز بار بار ان باتوں کا ذکر نہیں کیجیے گا، میں سب کچھ بھولنا چاہتی ہوں۔ حورین کے چہرے پر پھر سے اداسی در آئی تھی۔ اوکے میری جان، اب نہیں بولوں گا۔ اچھا حورین، مجھے تم سے ایک اور بات کرنی ہے۔ اس کے چہرے پر سنجیدگی لائے وہ بولا۔ حورین بھی ابھی اس کے حصار میں تھی۔ ضامن کے چہرے پر سنجیدگی دیکھ کر وہ بھی سنجیدہ ہو گئی۔ جی؟ یار، ماما کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ ضامن، کیا ہوا بڑی ماما کو؟ حورین پریشانی سے بولی تھی۔ وہ ہمیں دیکھیں گی تو ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ میں نے کل شام کی فلائٹ بک کروا دی ہے ہم سب کی، ہمیں پاکستان جانا ہوگا۔ وہ جیسے اپنا فیصلہ سنا رہا تھا، حورین بے یقینی سے اسے دور کرتے ہوئے خود بھی پیچھے ہوئی۔ وٹ یو مین؟ آپ پہلے ہی فلائٹ بک کروا چکے ہیں؟ وہ تھوڑا غصے میں بولی تھی۔ میری جان، مجھے جلد سے جلد پاکستان جانا ہے، ایک کیس کے سلسلے میں۔ اپنی فیملی کے بغیر کیسے چلا جاتا؟ ہاں، تم اپنی اشکی اور رامین کی پیکنگ کر لینا، پتہ ہے ماما ہمارا ویٹ کر رہی ہیں، میں انہیں بتا چکا ہوں تم مل گئی ہو۔ اور اشکا سن کر بہت خوش ہوئی تھی وہ۔ ضامن نے اسے سمجھانے والے انداز میں کہا، ضامن، ہمارا جانا آسان نہیں ہے، ہاسپٹل میں انفارم کرنا ہوگا پہلے، اور اشکا اسکول، رامین کی یونیورسٹی، سب ہو جائے گا، یو ڈونٹ وری ڈاکٹر حورین۔ ضامن نے مسکرا کے بولا، اس کے لہجے میں فخر تھا حورین کے لیے۔ ضامن، جی میری جان۔ ضامن، آپ نے جاب کیوں چھوڑ دی تھی؟ وہ دل میں آیا ہوا سوال پوچھ بیٹھی تھی۔ آخر قابل نہیں تھا اس وقت۔ ایک پولیس والا جب اپنی بیوی سے انصاف نہ کر سکے تو وہ اپنے ملک سے انصاف کیا کرے گا؟ تمہارے ساتھ کیے گئے ہر ظلم کے بعد ضمیر پر بوجھ رہتا تھا، اس لیے چھوڑ دی جاب، لیکن اب سرخرو ہوں گا اور اشک کو ہرٹ نہیں کرنا چاہتا، اس لیے جوائن کر لی۔ یہ کہتے ہوئے ضامن نے اپنا ہاتھ اب اپنے زخم کے قریب رکھا۔ وہ آنکھیں سختی سے بند کر کے پھر کھولیں۔ اس کی یہ حرکت حورین کی آنکھوں سے چھپ نہ سکی۔ ضامن، آپ کو درد ہو رہا ہے نا؟ کب سے بول رہی ہوں، چلیں نا ہاسپٹل۔ اب اور کوئی بات نہیں، جلدی چلے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے ضامن کو کوئی بات کرنے کا موقع نہ دیا اور اس کو بازو سے پکڑ کے باہر لے گئی۔